वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आप देख रहे हैं ब्यूटी एंड फिटनेस। आज के हमारे शो में हम बात कर रहे हैं डाइट और फिटनेस के हवाले से। कंसिडरिंग द मंथ ऑफ रमज़ान अभी अभी ख़त्म हुआ है, ईद शुरू हो चुकी है एंड वी आर इन दैट प्रोसेस जब हम बहुत सारी दावतें पर जा रहे हैं एंड वी आर ईटिंग अ लॉट ऑफ फूड। तो हमने आज थोड़ी बात करनी थी हाउ वी कैन रेगुलराइज आवर डाइट, और इतना जल्दी हमें उस रूटीन पे नहीं जाना चाहिए राइट आफ्टर रमज़ान। सो इट्स ऑल अबाउट बैलेंस, इट्स ऑल अबाउट स्टेबिलिटी। तो आज हम बात कर रहे हैं डॉक्टर मुबशरा से अबाउट ऑल ऑफ दीज थिंग्स। रमज़ान के महीने में डॉक्टर मुबशरा, आप जैसे हम बता रही थी थोड़ी देर पहले कि रमज़ान के महीने में बहुत सारे नेगेटिव इफ़ेक्ट्स भी होते हैं बिकॉज आपकी स्लीप पैटर्न आपका पूरा डिस्टर्ब हो जाता है एंड यू आर नॉट कंज्यूमिंग ऑल ऑफ द राइट न्यूट्रिएंट्स एंड मिनरल्स। तो आप पहले हमें बताएं कि ये नेगेटिव इफ़ेक्ट्स होते क्या हैं एग्जैक्टली? नींद बिल्कुल पूरी नहीं होती, आपकी वाटर डिवैल्यू हुई हुई होती है। थर्ड चीज़, ईटिंग हैबिट्स बहुत स्पॉइल्ड अप होते हैं क्योंकि जैसे इफ्तारी होती है तो ऑल यू ईट डीप फ्राइड, या सहरी पे बिल्कुल रोगनी पराठे एंड ऑल दैट। थर्ड चीज़ वुड बी वेरी मच इफेक्टिव कि हमारा बड़ा मूड स्विंग होता है, यानी किस तरीके से लिथार्जिक फील होते हैं तो वो मूड स्विंग होता है 12-1 बजे या 5 बजे के टाइम पे। तो बिल्कुल आई मीन यू कैन नॉट टॉक टू पीपल, हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हाट यू से आउट, कि आपको बहुत मोहतात होना पड़ेगा कि आप क्या लफ्ज़ बोल रहे हैं और किस तरीके से लिया जाएगा। तो ये सब चीज़ें जब रूटीन में आती हैं और आफ्टर मतलब रमज़ान, तो वो ईद पे एकदम से लाइक जैसे ही खाना आता है या वट एवर, तो बहुत अच्छा फील होता है लाइक अच्छा ठीक है, हमने इतनी मेहनत करी, 30 डेज़ हमने रोज़े रखे हैं, दिस इज़ अ टाइम, यानी हमने अपने आप को ट्रीट करना है। तो वो ट्रीट करने में बहुत ज़्यादा अब्यूज़मेंट हो जाती है। वो ट्रीट तो होता नहीं, अब्यूज़मेंट ज़्यादा होती है। तो उससे ये होता है कि साइड इफ़ेक्ट सबसे नंबर 1 तो पहला ये है कि आपका वेट गेन जो 10 से 15 पाउंड हो चुका हुआ होता है। सो ऑब्वियसली जब आप फिर सोचते हैं कि भाई अभी तो बहुत ज़्यादा हो गया, वी हैव टू हिट जिम, तो वो फिर क्रैश डाइटिंग पे शुरू हो जाते हैं अपने आप को, एंड अगेन लिक्विड डाइट्स पे हैं, यानी जो भी जिसको जो भी समझ आती है। या कोई होते हैं फ्रूट्स पहले एक दिन ले लिया, फिर उसके बाद वेजिटेबल्स ले ली, फिर फ्रूट्स एंड वेजिटेबल। ओह आई नो दैट डाइट, वो कैबेज सूप वाली डाइट, बिल्कुल हॉरिबल, बिल्कुल, आई विल नेवर रेकमेंड दैट टू एनीबॉडी। क्योंकि आप ये जो जैसे ये फैट डाइट से आप करते हैं, एक हफ्ते के लिए करते हैं, आप वाटर वेट लूज करते हैं, उसके बाद आप ज़्यादा गेन कर लेते हैं। सो प्लीज़ डोंट, आई हैव ट्राइड इट। कभी नहीं कीजिएगा। तो वो चीज़ पे वापस आने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, और फिर सबसे बड़ी चीज़ होती है कि स्टैमिना एंड स्ट्रेंथ नहीं रहती। तो वो ज़्यादा कहते हैं कि कौन जाएगा, अभी 1 हफ्ता रुक जाओ, 2 हफ्ता हो। फिर कुछ लोग तो गायब भी हो जाते हैं कि नहीं नो 6 महीने बाद याद करेंगे, या कुछ ऐसे होते हैं बड़ी इंथुजियास्टिक 6 महीने तक उनकी ट्रीट चल रही बिल्कुल होती है। इंथुजियास्टिक होते हैं, दे हिट द जिम राइट अवे कि भाई 4th डे है, ठीक है कोई बात नहीं, हमने बहुत खाया है एंड वी नो कि भाई बहुत ज़्यादा डांट पिटने वाली है ट्रेनर से, तो वी हैव टू गो टू द जिम। बट थिंग्स व्हाट आई कैन रिकमेंड, मतलब सबसे ज़्यादा अच्छा मुफीद ये होगा कि अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए, सूप्स हैं, अगर तेज़ जैसे शामी कबाब हैं या कोई भी हैं, टिक्का है, चिकन इनटेक अगर ज़्यादा करना चाहें, इस वक्त प्रोटीन ज़्यादा हम लूज़ करते हैं, तो अगर प्रोटीन्स इनटेक कर लें, कार्ब्स हैं, मिल्क अगर ज़्यादा अच्छा सोडियम मतलब प्रोवाइडेड है, अगर उसके साथ हम थोड़ी सी चीज़ भी ले लें, मतलब इंस्टेड ऑफ हैविंग वो लॉट ऑफ फ्राइड फूड, अगर हम बेसिक नेसेसिटीज़ की तरफ जाएँ तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लॉन्ग लास्ट रहेगा। और ज़्यादातर मिल्क से तो ऑब्वियसली यू गेन लॉट ऑफ स्ट्रेंथ, क्योंकि कैल्शियम एंड प्रोटीन्स है, विटामिन B12 है, B6 है, तो इट्स ऑल एडेड इनटू इट, तो वो फिर ज़्यादा एक आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट दे देता है। एंड द थर्ड थिंग वुड बी, अगर डाइट को ही फॉलो करना है तो बेस्ट थिंग वुड बी कि मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट ना छोड़ें ऑब्वियसली, एंड लंच एंड डिनर के इन बिटवीन फ्रूट्स एंड सैलड्स ले लें, लॉट ऑफ वाटर कंजम्पशन, और छोटी अमाउंट में फूड लें, नॉट लाइक अ लार्ज मील्स। छोटी अमाउंट में अगर मील लेते हैं तो कंटिन्यूसली, यानी आप अपने फूड को 10 to 12 टाइम्स डिवाइड करेंगे, इंस्टेड कि आप 3 या 4 टाइम्स करें, तो 10 to 12 जब आप डिवाइड करते हैं, जैसे एक एप्पल ले लिया, चेरीज है, वाटरमेलन ले, तो वक्फे वक्फे से खाते हैं तो आपका स्टमक भी फुल रहता है, एंड आपको कुछ लोगों को नोजियाटिक भी फील होता है अर्ली मॉर्निंग में,
تو وہ چیز نہیں آئے گی. اینڈ پلس آپ کی ظاہر ہے جب آپ واٹر میلن لیتے ہیں یا کوئی بھی سالیبل واٹر سالیبل فروٹس ہوتے ہیں تو وہ آپ کی گلو کرتا ہے اسکن کے اوپر, بیکاز اوبیسلی وین یو ٹیک سالڈ فوڈس تو وہ ڈائجسٹ ہونے میں ذرا ٹائم لگتا ہے, کیونکہ اس وقت آپ کے کچھ لوگوں کا بریک آؤٹ بھی ہوتا ہے, ایکنی آ جاتی ہے, یا چن کے اوپر بہت ڈارک سے واٹر کی ڈی ہائیڈریشن کی نشانی ہوتی ہے, بہت زیادہ بلیک آؤٹ ہو جاتا ہے, تو وہ بھی تھوڑا سا بیلنس ہوتا ہے. اور اگر ایلو ویرا جوس ملیں تو دیٹ وڈ بی دا ویری بیسٹ تھنگ. اگر ایلو ویرا جوس پئیں ہم 1 ٹیبل اسپون یا ہاف ٹیبل اسپون ود واٹر. اچھا, تو یہ اسکن کے بارے میں آپ بتا رہے ہیں کہ اسکن ہاؤ اٹس گونا گو بیک ٹو بینگ نارمل, یا تو پھر گلو جیسے آئے. اینڈ آئی تھنک یہ ٹی بیگس والی جو ٹپ ہے a lot of people have tried it. اور واٹر میلنز آپ کو ڈائٹ میں زیادہ انکارپوریٹ کرنے چاہیے, لیکن آئی ڈونٹ تھنک ابھی واٹر میلنز کا سیزن ہے. اینی تھنگ واٹر سالیبل, اینی تھنگ واٹر سالیبل, تو اس میں اور کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں؟ واٹر سالیبل میں آ جائے گی ایپلس کے پیوری, اینڈ دین یو کین ایون ہیو پروموگرینٹ کے گرینیٹ کے پیوری آ سکتی ہے. چیریز آر کمنگ ان, مینگوز کا ہے, بٹ مینگوز کا وہ بالکل تھک شیک نہیں. اگر اس کا جیسے بھوریز اینڈ آل دے ٹیک اٹ نا, میری پیوری اتنا سا صرف پلپ نکالتے ہیں, اس کے اوپر اتنا سا ملک ایڈڈ ہوتا ہے, سو ڈبل اماؤنٹ کنزمپشن ہو تو 250 ml اگر اس پہ ڈبل انڈیوس کرو تو وہ پھر پوری پیوری بنتی ہے. پلس دہی کی جیسے لسی ہے, بٹ ناٹ لسی, سو اگین دہی کا اتنا انٹیک ہو اور اس کے ٹرپل اماؤنٹ آف واٹر ایڈ ان کرو تو وہ پھر پیوری بن جاتی ہے. تو اینی تھنگ واٹر سولیبل ہو, کوئی بھی اگر مکس فروٹس بھی لیتے ہیں تو جیسے کنزمپشن یہ کرنا ہے کہ اگر آپ ہاف بنانا لے رہے ہیں یا ہاف سے بھی کوٹر بنانا لے رہے ہیں, ایپل کا ایک سلائس لے لیں, پیچ ہے, سارے اس کو مکس کر کے اس پہ ڈبل اماؤنٹ آف واٹر آپ ایڈ ان کریں گے, بلینڈڈ ان. اینڈ یہ اس سے آپ کی ایکنی پریونٹ ہوتی ہے یا ٹریٹ بھی ہوتی ہے؟ ٹریٹ ہوتی ہے. ٹریٹ ہوتی ہے. تو اس پریونٹ اسے کیسے کرنا چاہیے؟ پریونٹ کا جیسے آپ نے ابھی کہا کہ ٹی بیگ کا ہے, تو ٹی بیگ ناٹ اینی ادر ٹی بیگ, اسپیسیفکلی میں نے نیم لیا ارل گرے. ارل گرے ورلڈ وائڈ نون ہے تھیراپیوٹک ٹچ کے حوالے سے, کہ ناٹ اینی جیسے کوئی بھی آپ ٹی بیگ اٹھا کے نہیں, یا تو لیونڈر کی ٹی بیگس ملتی ہیں جو ہمیں اچھے برانڈڈ کیفیز میں اویلیبل ہیں, یا اگر آپ کافی کے بینس لیں, امپورٹڈ کافی کے بینس, اور اس کو گرائنڈ آؤٹ کر کے اگر اس کے اندر آپ یوگرٹ اینڈ ملک بھی ملا کے پیسٹ بنا کے اگر آپ اپنے فیس پہ لگاتے ہیں, بٹ دیٹ وڈ بی اے ماسک فار انسٹنٹ گلو. تو وہ ہوتا ہے صرف 5 منٹس آپ کو رکھنا ہوتا ہے, ناٹ مور دین دیٹ. اور پھر اس کو لادر مطلب پانی پہ تھوڑا سا ڈپ کر کے اسکرب بنا کے آپ نکالیں گے, ریموو کریں گے. اوکے, سو یہ کافی بینس کو پہلے روسٹ کرنا ہوتا ہے پھر گرائنڈ کرنا ہوتا ہے؟ ناٹ روسٹڈ, جسٹ گرائنڈڈ. جسٹ نہیں, گرائنڈ آپ کافی کے بینس لیں گی, جو ایک ہوتا ہے جیسے سیلون کی کافیز ہوتی ہے, دوسری ہوتی ہے یو ایس کی کافیز ہے, یہ جو بھی کمپنی کا برانڈڈ ہے تو ان کی الگ الگ مطلب انگریڈینٹس ہوتے ہیں. تو اگر کوئی بھی کافی کوئی بھی برانڈ اگر آپ لے رہے ہیں تو اس کو تھوڑا سا پہلے گرائنڈ کر لیں, ٹھیک ہے, اور اس پہ آپ ملک ایڈ ان کر لیں, یا اگر آپ کی اسکن ڈپینڈ کرتا ہے آئلی ہے یا ایکنی ہے تو اس میں ہنی بھی ڈال سکتے ہیں. تو اگر آئلی ہے تو پھر ہنی ڈالیں یا نہ ڈالیں؟ ہنی نہیں ڈالیں گی, پھر صرف واٹر کے ساتھ یا ملک کے ساتھ لیں گی, اور اگر ڈرائی ہے تو تب ہنی ڈالے گا, کیونکہ ہنی پھر وہ پورا لادر آؤٹ ہوتا ہے. اوکے, سو وین اٹ کمز بیک ٹو آر ایٹنگ ہیبٹس, تو یہ بھی ہمیں آئی تھنک وی ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ کہ عید کے وقت پہ آپ اتنا زیادہ کھا رہے ہیں, یو ہیونگ, جیسے آپ نے کہا میٹھا بہت زیادہ کھا رہے ہیں, تو اس پہ اسکن پہ آپ کے کون سے نیگیٹو افیکٹس ہونے ہیں؟ زیادہ کھانے سے, زیادہ میٹھا کھانے سے, زیادہ فرائڈ کھانے سے, بیکاز یو ہیونگ اے لاٹ آف رچ فوڈ. آئی تھنک پاکستانی کلچر میں رچ فوڈ کا کانسیپٹ بہت زیادہ ہے. ہوگا نا 15 سے 20 پاؤنڈ آپ بڑھا لیں, پورا فیس پر آ جائے گا, سو وین یو لاف وہ پوری چیکس اوپر ہیں, پلس اگر نہیں, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ جنرل, نہیں آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ جنرل یہی ہوتا ہے کہ یہ کافی کلائنٹس آتی ہیں میرے پاس, مدرس ہوتی ہیں, کہتے ہیں نا بچے بھی کھا رہے ہیں, ان کا لیفٹ اوور بھی رہ گیا جی, تو وہ پھر 15 to 20 پاؤنڈ جب گین ہوتا ہے تو اوبیسلی اس کے بعد وہ پورا فیس پہ ہی نظر آتا ہے نا. فرسٹ تھنگ جو ہماری ویمن جو یہ سب سے زیادہ کویشچن پوچھتی ہیں کہ ہم نے پورا جسم کم کر لیا, فیس نہیں کم ہو رہا کچھ. ہاں, میں اس حوالے سے بول رہی ہوں, وہ یہی ہوتا ہے کہ فیس کا آپ کیا کریں.
तो फिर वो उसमें एक योगा की काफ़ी एक्सरसाइजेज आ जाती हैं कि आपको किस तरीके से फेस को कट लेकर आना है और क्या आप एक्सरसाइज करें, मतलब चलते फिरते करें। और ज़्यादातर कुछ लोग होते हैं कि मतलब बहुत स्लिम एंड स्मार्ट होते हैं और सिर्फ उनकी डबल चिन होती है, और फेस फेस थोड़ा बिल्कुल वाइड स्किन होता है। हाँ वाइट Right. होता है, ये डबल चिन लटकती है। तो वो फिर पूछते हैं कि भाई हर चीज़ सही है, ये कैसे कम हो? तो फिर वो जैसे पैट के इफेक्ट होते हैं, एफ्यूलॉज पे पैटिंग के इफेक्ट होते हैं, या अगर एक्यू प्रेशर मसाज करा लें या शिहात्सु जो सिर्फ मेरिडियंस फेस की मेरिडियंस। और ये हमें प्रोफेशनली ही कराना होता है या आप खुद कर सकते हैं? अगर खुद कर सकते हैं तो जाहिर बात है हमारे व्यूअर्स इतने नॉलेजेबल तो नहीं कौन सी कहाँ पे क्या मेरिडियंस हैं, क्योंकि एक फिंगर टिप्स का इफेक्ट होता है कि अगर आपने थोड़ी सी गलत रख ली तो उसके साथ दूसरे मेरिडियंस मिले हुए Right. होते हैं। तो यूजुअली जो कॉमन सी चीज़ें जो जैसे किडनी की मेरिडियंस हैं, लोअर ऑर्बिकुला है, मतलब आपकी डबल चिन है, तो उसकी कौन सी मेरिडियंस है ये मैं बता सकती हूँ। और अगर आइज़ का है, आइज़ को इन्हांस करनी है या क्वाइट पफिनेस हो जाती है द टॉप ऑफ इट, Right. तो वो किस तरीके से लूज़ करना है, तो उसकी सारी We'll मेरिडियंस। talk about that after a short break, क्योंकि अभी फिर से दोबारा अनफॉर्चुनेटली वक्त हुआ है। एक छोटी सी ब्रेक, आप कहीं मत जाइएगा। ब्यूटी एंड फिटनेस विल बी राइट बैक।